इन्नल्लाह मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना नबियना हबीबना मौलाना महबूबना व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शाहिद अख्तर चैनल से आप सब से मुखातिब है प्यारे भाइयों और बहनों। आप लोग हमारे इस चैप्टर को जो मैं मुसलसल पार्ट वाइज आप सब सामने पेश कर रहा हूँ, ये औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और इब्लीस के बारे में। मैं इस पार्ट में इब्लीस के बारे में और भी कुछ बयान करूँगा, किस तरह वो नबियों को और वलियों को धोखा देता था, खुश करता था। तो मैं इसके बारे में बताऊँगा। और इससे पहले मैं आमिरुल हज के बारे में कुछ बात बयान करना चाहता हूँ कि हज जो है, ये हमें जो लाखों लोग हज करते हैं, तो ये जो है लाखों हाजियों का हज सिर्फ एक अमीरुल हज की वजह से मकबूल बारगाह इलाही होता है। तो यहाँ मैं एक वाक़या बयान करूँगा, आप सब लोगों के गोशगुजार करूँगा, आप सब सामने पेश करूँगा कि आप इस वाक़े को सुनकर समझने की कोशिश करें कि हज जो लोग इतने हज करते हैं वो कैसे कबूल होता है और किसकी वजह से कबूल होता है। इसमें भी एक ज़रिया का पहलू है, वसीला का पहलू है। इस पर आप समझेंगे, बगौर समझेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि क्या चीज़ है। अब मैं आता हूँ इस वाक़े के ऊपर में। वाक़या ये है कि दमिश्क से एक शख्स हज के लिए गया हुआ था। कोई भी एक शख्स वहाँ दमिश्क का आदमी वहाँ का रहने वाला हज के लिए गया था। खाना काबा का तवाफ़ करने के बाद वो थक कर बैठ गया, सुस्ताने लगा। इस दौरान उसकी आंख लग गई, नींद आ गई उसको। तो क्या देखता है कि आसमान से दो फरिश्ते खाना काबा के सामने उतरे और एक दूसरे के साथ भी सौर अफसोस के साथ कहने लगे कि इस यार किसी का भी हज मकबूल इलाही नहीं हुआ है, अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं हुआ। क्योंकि कोई भी वली अल्लाह, वली सिफत आदमी जो अल्लाह की निगाह में नहायत मकबूल हो, पसंदीदा हो, महबूब हो, वो शख्स इस हज में शरीक नहीं था। जब वो शख्स नींद से उठा, उसने अपने दिल में इरादा किया है कि हमारा तो इस साल हज कबूल नहीं हुआ, इंशाअल्लाह हम अगले साल भी हम फिर हज को आएंगे, शायद अल्लाह की बारगाह में हमारा हज कबूल हो जाए। हो सकता है उस वक्त तक कोई ना कोई मकबूल और महबूब अमीरुल हज हम उस हज में शरीक हो। अगले साल जब वो हज को गया, फिर वो खाना काबा का तवाफ करते करते सो गया। इस मरतबा वो क्या देखता है कि वही दो फरिश्ते फिर आकर आपस में बातें करते हुए एक दूसरे को मुबारकबाद, कांग्रेचुलेशन दे रहे हैं और कह रहे हैं कि साल का हज मकबूल बारगाह इलाही हो गया है। और जिसके तुफैल में हज कबूल हुआ उस शख्स का नाम मोहम्मद अली दमिश्की है। वो भी दमिश्क का मोहम्मद अली है, जिसका पेशा जूतियां सीने का है, यानी कि वो कॉबलर था, मोची था। उसके हज के मकबूल होने की वजह से सारे हाजियों का हज कबूल हुआ। मोहम्मद अली दमिश्की को ये शख्स जो ख्वाब में देख रहा था, वही शख्स जानता था, उसके मोहल्ले पड़ोस का था। और हज के मौका पर जब वो हज कर उसने देखा कि मोहम्मद अली दमिश्की का खाना काबा का तवाफ कर रहा है, लेकिन वो भीड़ इतना क्राउड था उसके पास को पहुंच नहीं सका और ना उसे मुबारकबाद दे सका। फिर उसने अरफात के मैदान में, फिर मीना में शैतान को कंकरी मारते हुए, फिर इस तरह सफा मरवा मुनह दौड़ते हुए देखा उसने मोहम्मद अली दमिश्की को, लेकिन वहां भी उससे मिल न सका। जब वो हज से वापस लौटे तो सबसे पहले मोहम्मद अली दमिश्की को बात किया ताकि उनको कॉन्ग्रेचुलेट करे कि आपकी वजह से सारे हाजियों का हज कबूल हो गया है। तो उसने सारा का सारा अपना जो ख्वाब देखा था, ड्रीम देखा था, सपना देखा था, उसके सामने पूरा बताया। बेचारा मोहम्मद अली दमिश्की ये सुनकर he was too much surprised, वो बहुत हैरान रह गया, ये क्या बात है। और फिर वो रोने लगा, रो कर कहने लगा कि मैंने सारी जिंदगी भर की अपनी मेहनत की कमाई से एक ह्यूज अमाउंट जमा किया था, लेकिन जब हज का वक्त करीब आया तो ड्यूरिंग द जर्नी एक होटल टाइप का जो उस तरह ज़माने में अरब में होता था जहाँ कई लोग रहते थे, तो हम उसके अपने आराम के लिए वहाँ ठहरा। तो उस मकान के अंदर एक शख्स गिरा पड़ा था, मरा था, मरने की हालत में लग रहा था कि अब उसकी जान निकल जाएगी। और उनके घरों में कई महीनों से फाका पड़ रहा था, भूख था, और ऐसा लगता था कि विद इन अ शॉर्ट पीरियड उनका रूह उनके जिस्म से निकल जाएगा।
اور ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ بھی نہیں تھا کہ وہ اپنا علاج کرائیں، کھائیں کہ علاج کرائیں. میں نے ان پر ترس کھا کر بغیر وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن اپنی ساری رقم اس پر خرچ کر دیا اور 2 مہینہ رہ کر کنٹینیو رہ کر ان کا علاج کرایا، یہاں تک کہ جب وہ ہیلدی ہو گیا اور لوٹ کر گھر آ گیا. اس لیے ہم حج پر نہیں جا سکے میرے پاس، اور نہ ہی تو آپ نے مجھ کو حج کا ارکان ادا کرتے ہوئے کیسے دیکھ لیا؟ میں تو حج پر گیا ہی نہیں، میں تو حج کا سعادت سے محروم رہا، میں تو حج کر ہی نہیں سکا. اب زندگی بھر بھی اتنا روپیہ ہم جمع نہیں کر سکیں گے کہ حج کریں اور دوبارہ حج کا ارادہ کروں. یہ کہہ کر وہ شخص بہت زور سے رونے لگا. تو سوال یہ ہوتا ہے کہ جو شخص امیر الحج ہوتا ہے، اللہ کو کیا چیز پسند ہے اور کیسے کیا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ وہ شخص کے اوپر ڈالتا ہے اور اسی شخص کو من جانب اللہ وہ اس کو امیر الحج بناتا ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جانے ہم لوگ کہ حج جو ہے ہم لوگ کرتے ہیں اور جاتے ہیں، لاکھوں روپے خرچ کر کے جاتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں. تو حج کیسے قبول ہوتا ہے، کس کی وجہ سے، کس کے وسیلے سے حج قبول ہوتا ہے، اس وسیلے کو ہم جانے ہیں. اللہ نے ایک محمد علی دمشقی کے وسیلے سے ہم سارے حاجیوں کا حج اس سال قبول کیا. اس بات کو، اس نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آئیے میں آپ کو جس میں کتاب سے، مشرف المحبوبین کتاب سے، اس کے مؤلف، اس کے رائٹر حاجی محبوب قاسم صاحب نے اپنی کتاب میں، جب وہ گئے تھے حج کرنے 1965 میں، تو انہوں نے بھی اپنا ایک واقعہ بیان پیش کیا. ان کو بھی اس سال جو حج کرنے گئے تھے، ان کو قبل ہی اطلاع مل چکی تھی کہ ہمیں اس سال ان کے اپنے پیر مرشد حضرت خواجہ حاجی سید شاہ مشرف رشید بخاری نے ان کو پہلے سے پیشین گوئی کر دی تھی کہ تمہیں اس سال امیر الحج کا خطاب دیا جائے گا، ٹائٹل دیا جائے گا، لیکن تمہارے راستے میں طرح طرح کی پریشانی آئے گی، رکاوٹ آئے گی، شیطان دھوکہ دے گا، پریشان کرے گا، تم اس سے بچنا. تو انہوں نے اپنا واقعہ، وہ بھی میں سیکنڈ انسیڈنٹ بتانا چاہتا ہوں کہ شیطان کس طرح، اللہ کے ولی، یہ اللہ کے ولی تھے، ان کو کس طرح شیطان نے پریشان کیا. تو ان کا واقعہ یہ ہے کہ قربانی ہو چکی ہے اور مینا کے میدان میں ہے، مغرب کی نماز کے بعد فوراً بعد کا وقت ہے، موقع ہے کہ پہلے شیطان کو کنکری مارنے کا. اس وقت کوئی بھیڑ بھاڑ نہیں ہے. ہمارے جو حضرت خواجہ حاجی حضرت خواجہ حاجی محمود قاسم چشتی مشرفی جو حج کہتے تھے، وہ تنہا اکیلے کھڑے تھے اور 40 فٹ کے فاصلے سے شیطان کو پہلی کنکری وہ مارتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ پتھر شیطان کو لگ کر خود بخود بحکم ربی واپس لوٹ کر میرے سینے میں لگتا ہے. اچانک انسیڈنٹ ہوتا ہے، میرے ہوش حواس گم ہو جاتے ہیں، میں اچانک پکار اٹھتا ہوں، یا رب اس کے کیا معنی ہے، یہ کنکر میں نے شیطان کو مارا ہے اور کیوں میرے سینے میں واپس آ کر لوٹ کر آ گیا. چند منٹوں بعد ہوش آیا تو ان کو جواب ملا، ابلیس تو ایک ہے، اگر وہ پتھر بن گیا تو دوسرے 2 شیطان کون ہیں، جبکہ ابلیس ہرگز 3 نہیں ہے. تو سوال یہ پیدا یہ ہوتا ہے کہ آخر یہ 3 پتھر جس کو حج میں کانے مارا جاتا ہے، یہ 3 پتھر کے شیطان کون ہیں؟ فوراً ان کے یہ جواب ان کو دیا گیا. جب شہزادی مصر حضرت بی بی ہاجرہ کی شادی حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے ساتھ طے پائی تو حضرت ابراہیم نے خوشی میں یہ پرومس کیا کہ اگر اس شادی کی خود نصیب میں مجھ کو کوئی لڑکا پیدا ہوگا تو اس بچے کو اللہ کی راہ پر قربان کرنے کے لیے ہمیشہ رہوں گا. اس لیے شہزادی مصر اور 6 ماہ کے حضرت اسماعیل کو جب ویران فار، جس کو آج ہم لوگ مکہ کہتے ہیں، میں چھوڑ دی گئے تو بی بی ہاجرہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو وہاں آگے چل کر یہ ایجوکیشن دیتی رہی کہ دیکھو بیٹا، ایک دن ایسا آ سکتا ہے جب تمہارے فادر تمہیں اللہ کے نام پر قربان کر دیں گے. اس وقت خوب اچھی طرح یاد رکھو، تم ہرگز پیچھے ہٹنے والوں میں نہیں رہنا، اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں خوشی خوشی قربان کر دینا. اس وقت حضرت اسماعیل کی عمر صرف 13 اور ابراہیم علیہ السلام کی عمر 99 ایئرز تھی. جب حضرت ابراہیم یہ خواب دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیتا ہے کہ اے ابراہیم اٹھو اور تمہارا جو ایک چہیتا لولی سن ہے اس کو میری راہ میں قربان کر دو. حضرت ابراہیم نے سمجھا کہ شاید یہ شیطان کی طرف سے ہے، تو انہوں نے ذی الحج کی 7 تاریخ کو صبح اٹھ کر ایک بہترین اونٹ کیمل اللہ کے نام پر قربان کر دیے. دوسری رات بھی 8 ذی الحج کو پھر جب یہ خواب دیکھتے ہیں تو انہوں نے صبح اٹھ کر
7 अल्लाह के नाम पर कुर्बान कर दिए। फिर 9वीं की रात को वही ख्वाब देखते हैं तो उनके जहन में अचानक ये बात आ गई जो ये वादा अपनी शादी के मौका पर किए थे, या अल्लाह अगर तू मुझे एक औलाद अता करेगा तो मैं शौक से तेरी राह पर कुर्बान कर दूंगा। इनफैक्ट ये ख्वाब शैतान की तरफ से नहीं बल्कि खुदा ताला का हुक्म है। तो वह फौरन अपनी बीवी हजरत सारा को फैक्ट बताने के लिए उनसे परमिशन लेते हैं और बेरशिबा से फौरन वीरान फारान के लिए मक्का चले जाते हैं और 10 ज़िलहज के रोज़ यहाँ पहुँचते हैं और अपनी छोटी बीवी हजरत बीवी हाजरा से कहते हैं कि हजरत इस्माइल को सबसे अच्छे से अच्छे और आला से आला कपड़ा पहना दो और मेरे पास ले आओ। जब हजरत इस्माइल तैयार हो गए तो हजरत इब्राहिम ने बेटे से को एड्रेस करके कहा कि छुरी, रस्सी, लकड़ी और आग लाओ। हजरत इस्माइल पूछते हैं कि मैं रस्सी, लकड़ी और आग तो उठा लेता हूं पर कुर्बानी के लिए जानवर कहाँ है? हजरत इब्राहिम ने जवाब देते हैं बेटा अल्लाह ताला उसका इंतजाम कर देगा। 13 साल के बच्चे हजरत इस्माइल खूब अच्छी तरह जानते थे कि वीरान फार में 100 मील तक कोई जानवर नहीं मिलेगा। उस वक्त उन्होंने अपनी वालदा की आंखों की तरफ देखा, बेमा बेटा में दोनों में आंखों में कुछ बातें हुई और ये बात जाहिर हो गया कि कुर्बानी का कोई और जानवर नहीं बल्कि खुद हजरत इस्माइल हैं। मां मुस्कुराकर सवाल के पत्थर अपने सीने में बांध लेती है और आंखों ही से उन्हें इंस्ट्रक्शन देती है, बेटा खबरदार पीछे हटने वालों में से मत बनना। हजरत इस्माइल ने भी मुस्कुराकर अपनी मां को आंख से ही इशारा किया, इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जब माँ बेटा की आंखों में ये बात फिक्स हो गया, आंखों में, तो उस वक्त एक शैतान आया और हजरत बीबी हाजरा जो मिस्र की शहजादी थी उनके सामने आकर खड़ा होकर कहने लगा, तू जानती है तेरे बेटे को तेरा शौहर कहाँ लेकर जा रहा है? हजरत बीबी हाजरा ने कहा मीना के बीच में जो पहाड़ शब्बीर है उसी पर ले जाते। तो शैतान ने कहा हाय हाय तू नहीं जानती है, लेकिन हकीकत में उसको अल्लाह के नाम पर कुर्बान करने के लिए आते थे। तो शहजादी मिस्र ने कहा अगर हमारे बेटे को अल्लाह के नाम पर कुर्बान करने के लिए जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, जो अल्लाह की मर्जी है मैं उस पर राजी बन रहा हूं। हजरत इब्राहिम ने जब देखा तो उन्हें गुस्सा आया। उन्होंने जमीन पर से मुट्ठी भर कंकरी उठाकर शैतान पर फेंक मारी। जब ही कंकरी लगते शैतान फौरन पत्थर का बन जाता है। उसको हम लोग आज जुमरतुल ऊला कहते हैं। इससे बात ही क्लियर जाती है कि शहजादी मिस्र मकाम फनाफिल्लाह और कल्ब मुतमइन्ना के मकाम पर पहुंच चुकी थी। जब से 6 महीने के बच्चे के साथ उनको वीरान फारान में छोड़ दिया गया था। इस वाकया से 13 साल तक वो अपनी जिंदगी को अल्लाह की राह से होकर गुजार रही थी। जब एक शैतान माँ की मोहब्बत को भड़का ना सका तो दूसरा शैतान फौरन आकर कमसीन बच्चे हजरत इस्माइल के सामने आकर खड़ा होता और कहता है तुमको मालूम है तुम्हारे वालिद तुमको अल्लाह के राह में कुर्बान करने के ले जाते हैं। तो बच्चा हजरत इस्माइल फौरन कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे खुशी है कि मैं अल्लाह के नाम पर कुर्बान हो रहा हूँ, इसलिए तुम मुझे पीछे हटने वालों में न समझो। हजरत इब्राहिम को ये देखकर गुस्सा आता और मुट्ठी में कंकरियां उठाकर शैतान को मारते हैं और पहली तरह वो शैतान पत्थर का बन जाता है, जिसे हम लोग जुमरतुल वस्ता कहकर पुकारते हैं। ये वाकया हमें बताता है कि वो 13 साल का बच्चा हजरत इस्माइल भी मुकाम फनाफिल्लाह और कद्र मुइन्ना पर पहुंच चुके थे। उसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने तीसरा शैतान आ खड़ा होकर कहने लगता है इब्राहिम, तुम्हारी उम्र 99 इयर्स हो चुकी है, तुम्हारे पास अब और कोई और बच्चा नहीं, कम से अपने खानदान को रोशन करने के लिए इस बच्चा को छोड़ दो। तुम इतनी दूर से बेरशीबा में अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करने के लिए आए, तुम्हारी कुर्बानी तो इतनी में कबूल हो गई। हजरत इब्राहिम को गुस्सा आता है और एक बार फिर मुट्ठी भर कंकरी लेकर शैतान को मारते हैं, जिसे हम लोग जुमरतुल उक़बा कहते हैं। और इस दफा भी कंकरियों के लगते ही तीसरा शैतान भी पत्थर का बन जाता है। लिहाजा अब ये गौर किया जाए तो साफ जाहिर हो जाता है तीनों शैतान दरअसल नफ्स अम्मारा है। पहला शैतान जो नफ्स अम्मारा हजरत बीबी हाजरा का है, दूसरा शैतान जो नफ्स अम्मारा हजरत इस्माइल का है, तीसरा शैतान जो नफ्स अम्मारा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है। चुनांचे जब हम पहली कंकरी मारते हो तो हकीकत में अपने नफ्स अम्मारा को मारते हैं, क्योंकि हज के मौका पर अगर हम अपने नफ्स अम्मारा पर हावी हो गए, हम सक्सेस हो गए नफ्स अम्मारा पर, तो बिला शक विदाउट एनी डाउट हमारा हज मकबूलियत पर पहुंच जाता है। वाज़ेह हो कि हज बैतुल्लाह के मानी यही है कि अपने नफ्स पर हावी हो जाओ। तो सवाल ये होता है तो तब उसके बाद और बाकी जो कंकड़ियाँ थी तो हजरत ने जो हजरत ख्वाजा महबूब कासिम मुशर्रफी ने उन्होंने जो हज के मौके पर
اس دعا ارادہ ساتھ مارا کہ یا اللہ تو اپنے آپ پیارے حبیب پاک کے صدقے اور پیغمبر پاک اور پیران طریقت کے صدقے میں اور اپنے پیر مرشد کے صدقے میں جو کنکر مارتا ہوں اپنے نفس کے اوپر، یا اللہ مجھ میں وہ طاقت دے کہ اپنے نفس لوامہ کو اپنے نفس امارہ پر حاوی کر دوں، یعنی 1% حاوی ہو جائے 99% پر، اور میرا 99% ڈیفیٹڈ ہو جائے۔ اس لیے یہ بات یہاں نصیحت کی جا رہی ہے کہ حج کے موقع پر جب ہم 3 شیطانوں کو کنکری مارتے ہیں تو انفیکٹ ہم اپنے نفس امارہ کو مارتے ہیں، لہذا دعا مانگنا چاہیے، یا اللہ تو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پیران طریقت کے سلسلے میں ہم اپنے نفس پر حاوی ہو جائیں۔ اس طرح سے جب ہم اپنے حج سے واپس آ کر لوٹ کر واپس آئیں گے تو وہاں پر بھی ہمارا نفس ہمارا کبھی بھی ہم پر حاوی نہ ہو، اور ہم آخری سانس تک نفس لوامہ یعنی 1% جو روح کا نفس ہے اس کے مطابق اللہ اور اس کے رسول کے سنت کے احکاموں پر چلتے رہیں۔ حج وہ بہترین موقع ہے جب چند مہینوں تک تمام حاجی اپنی دنیاوی کاموں کو پوسٹ پاؤن کر کے صبح شام تک صرف اللہ ہی اللہ کرتے ہیں۔ ایام حج کے موقع پر بہت کو رب بھی پڑھنا چاہیے۔ میری نماز اور میری قربانی، میری عبادت اور جینا اور مرنا سب واسطے اللہ کے جو پروردگار ہے ساری کائنات کے۔ یہ سورہ انعام میں آیت نمبر 163۔ چنانچہ جو شخص حج کے دنوں کی طرح اپنی زندگی کے باقی دن بھی گزارنے پر کاربند ہو جائے، پابند ہو جائے، پنکچر آتا ہے، ان فیکٹ وہ حج سے اس حالت لوٹتا ہے جیسے ایک معصوم بچہ اپنی ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوا، اور جو لوٹ کر پھر دوبارہ گناہ کرتا ہے تو اس کے ہر گناہ کے بدلے دگنا عذاب ہوگا، اور اس کے سارے گناہ جو حج کے بعد معاف کر دیے گئے ہوں گے پھر ان پر کمپلسری ہو جائیں گے، اس طرح اس کا حج برباد ہو جائے گا۔ تو ابھی میں نے آپ کو اس پارٹ 10 میں اس بارے میں امیر الحج کے بارے میں اور حج کے پر کنکریاں مارنے کے بارے میں جو تفصیلی بات قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیا ہے، آپ سب لوگ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس پر جو عمل کرنے کی بات اس عمل کرنے کی کوشش کریں، اور اس ناچی شاہد اختر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ اللہ حافظ۔